अच्छा एक नारा होगा, चलो चलो जिंदान चलो, ठीक है, चलो चलो जिंदान चलो, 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 चलो चलो जिंदान चलो। एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर, नामंजूर, बरो बरो जेल भरो, बरो बरो जेल भरो, कर दी माना मीडिया वाली बात सुनो, आवाज मत بڑا اصلي لاس كون تجلس الرحول نكي زاني زاني اليوم لا ترى